पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन पर्चा लीक स्कैंडल में मजीद इंकशाफात हुए हैं। तहरीरी इम्तिहानात के बाद इंटरव्यू का मरहला भी शकूक व शुबहात का शिकार है। 190 नंबरों में से इंटरव्यू के 100 नंबर पर्चा खरीदने वाले इंटरव्यू में कैसे पास हुए सवाल उठ गया है। ज़राए के मुताबिक इंटरव्यू कमेटी में एक मेंबर, 2 एडवाइज़र मुतल्लिका महकमे का अफसर पैनल में होता है और इम्तिहानात में तहरीरी पर्चे के कुल 50, इंटरव्यू के 100 नंबर दिए जाते हैं। इस मामले पर ज़राए की जानिब से मजीद क्या बताना है जानते हैं साउथ बर्ड से। साउथ बर्ड, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के पर्चा लीक स्कैंडल में अब नए से नए जो इंकशाफात हैं वो मंजर आम पर आ रहे हैं। ज़राए की जानिब से बताया गया है कि पर्चा लीक स्कैंडल में जो इंटरव्यू शेड्यूल है वो अब एक बड़ा मौमा बन चुका है। जो पब्लिक सर्विस कमीशन ज़राए उनकी जानिब से बताया गया है कि किसी भी पेपर के लिए 190 नंबर मजमूई तौर पर लिए जाते हैं और उसमें 100 नंबर्स का सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू, 50 नंबर के तहरीरी इम्तिहान, 40 नंबर की क्वालिफिकेशंस और 10 नंबर की प्रोफेशनल तजर्बा या फिर PhD डिग्री को वेटेज। अगर कोई बच्चा तहरीरी इम्तिहान में पास भी हो गया और पर्चा ख़रीद कर वो 50 नंबर सिक्योर भी कर गया, जो मुमकिन नहीं है, उसमें भी 40 या 45 नंबर स्कोर होते हैं, तो वो 100 नंबर के इंटरव्यू में कैसे क्लियर हुआ, इस पर तहकीकाती इदारे जो है वो सर जोड़कर बैठ गए हैं। ज़रा की जानिब से बताया गया है कि पब्लिक सर्विस कमीशन के गुज़िश्ता 10 सालों का तहरीरी पर्चों के रिकॉर्ड के साथ साथ इंटरव्यू शेड्यूल कमेटियों का रिकॉर्ड भी चेक किया जाएगा और देखा जाएगा कि कौन से पास होने वाले कैंडिडेट ने किस अफसर को कैसे मुबैना तौर पर मैनेज किया। ज़रा की जानिब से बताया गया है कि इंटरव्यू कमेटी के अंदर एक मेंबर, 2 एडवाइज़र्स और एक डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेटिव बैठता है और ये लोग ही फाइनल नंबर देते हैं, जिनको टोटल 100 नंबर दिए जाते हैं किसी भी उम्मीदवार को कामयाब बनाने के लिए। ज़रा ये भी कंफर्म कर रहे हैं कि ज़्यादातर उम्मीदवार गुज़िश्ता 10 सालों के अंदर जनूबी पंजाब के जोन से पास हुए हैं, जिस पर तहकीकात की जा रही है कि जनूबी पंजाब का जोन ही कैसे इन तमाम तर जो पर्चे गुजरे हैं उनमें कामयाबी समेट चुके हैं। ज़रा की जानिब से बताया गया है कि ये तमाम तर जो रिकॉर्ड है इसको रीवेरीफाई किया जा रहा है। पहले तहरीरी इम्तिहानात अंडर लाइमलाइट थे और अब इंटरव्यू कमेटी और इंटरव्यू जो शेड्यूल है उनको भी चेक किया जाएगा और देखा जाएगा कि कौन जो अफसर हैं या कोई प्रोफेसर हैं वो इसके पूरे स्कैम के हिस्सा बन चुके हैं। जी ठीक है साउद, बहुत शुक्रिया आपका। करीम ब्लॉक फ्लाईओवर और अंडरपास का मेगा प्रोजेक्ट और इस मंसूबे का माहौलियात पर असरअंदाज होने की रिपोर्ट की तैयारी शुरू की जा चुकी है। LDA की जानिब से रिपोर्ट तैयार करना शुरू कर दी गई। एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट की तैयारी का मुआहदा एशियन कंसल्टिंग को दे दिया गया है। DG माहौलियात को IEA की तैयारी से मुतल्लिक तहरीरी दरखास्त 2 अरब 20 करोड़ से फ्लाईओवर और अंडरपास तामीर करने का मंसूबा तैयार है। दुरनियाब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। दुरनियाब, बताइएगा आपके पास मजीद क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने लाहौर शहर में एक मेगा तरक्याती जो बजट है और जो प्रोजेक्ट है उसकी मंजूरी दे रखी है। उस 60 अरब रुपए के मेगा प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट पैकेज में लाहौर शहर के बहुत सारे मनसूबे शामिल हैं। इसी में करीम ब्लॉक चौक पर अंडरपास और फ्लाईओवर का मनसूबा है, जिसमें पंजाब यूनिवर्सिटी लिंक रोड से करीम ब्लॉक की जानिब 2 रोया फ्लाईओवर है और इसी तरह वादत रोड से जो कि मुल्तान चुंगी से अंडरपास सिंगल व्हीकलर होगा और वो पंजाब यूनिवर्सिटी लिंक रोड पर निकलेगा। ये दोनों प्रोजेक्ट का प्रपोजल जो है 2 अरब 20 करोड़ की लागत से मंजूर किया जा चुका है। इस पे काम LDA ने बाकायदा स्टार्ट कर दिया। LDA ने अब इस प्रोजेक्ट की इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट स्टडी के लिए काम शुरू कर दिया है और उसकी रिपोर्ट तैयारी के लिए एशियन कंसल्टिंग को ये काम अवार्ड कर दिया है, जो रिपोर्ट बनाएंगे। और इस हवाले से LDA ने DG माहौलियात को भी ख़त तहरीरी तौर पे आगाह कर दिया है कि इसकी EIA रिपोर्ट जो है वो तैयार की जा रही है ताकि इस प्रोजेक्ट को फिजिकली देखा जाए। फ्लाईओवर अंडरपास से माहौल पे क्या असरात होंगे, माहौल किस तरह से असरअंदाज होगा, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि इसका बहुत ज़्यादा बुरा इम्पैक्ट आसपास के वादियों पे है। इस रिपोर्ट की तैयारी के बाद ही साथ इसकी पब्लिक हेयरिंग होगी और इसका प्रोसेस को मुकम्मल करके प्रोजेक्ट को फास्ट ट्रैक पे आ जाएगा। जी बहुत शुक्रिया दुरनियाब। चीनी कॉन्ट्रैक्टर को फंड देने के लिए बजट कम पड़ गया है। पंजाब थर्मल पावर लिमिटेड की ठेकेदार कंपनी ने हुकूमत से मजीद फंड्स मांग लिए हैं। महंगाई में इजाफा होने से तामीराती अखराजात बढ़ने पर इजाफी फंड्स दिए जाएं। महकमा तवानाई ने इजाफी फंड के हसूल के हवाले से हुकूमत पंजाब से भी मदद मांग ली है। चीनी कॉन्ट्रैक्टर से पीछा छुड़ाने के लिए 4.5 अरब रुपए दिए जाएं। कैबिनेट कमेटी को मजीद फंड्स देने के लिए समरी भी इरसाल कर दी गई है। इसी पर बात करते हैं अलीराम से। अलीराम, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, ये साबिक दौर हुकूमत में एक पंजाब थर्मल पावर प्रोजेक्ट बनाया गया था और इसका ठेका एक चीनी कंपनी को दिया गया। प्रोजेक्ट तो मुकम्मल हो चुके, कॉन्ट्रैक्टर्स की अभी कुछ रकम उसको देने के लिए अभी बाकी है।
لیکن اب کنٹریکٹرز کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ جو مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے اس کی وجہ سے ان کے کنٹریکٹرز میں جو تعمیراتی شعبے میں چیزیں استعمال کی گئیں وہ بھی مہنگی ہو چکی ہے، تو لہٰذا اسی ریٹ کے مطابق ان کو مزید فنڈ جو ہے وہ دیا جائے۔ اب اس کے لیے پہلے بھی محکمہ توانائی کی طرف سے ڈیمانڈ کی گئی تھی پنجاب حکومت سے، اور ان کو 10 ارب روپے کا لون جو ہے وہ بھی دیا گیا، جس کو بعد میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے باقاعدہ اسپانسر سپورٹ میں اس کو ڈائیورٹ کیا۔ لیکن اب محکمہ توانائی کی طرف سے مزید ایک سمری کیبنٹ کمیٹی برائے خزانہ کو ارسال کی گئی کہ ان کو 4.5 ارب روپے سے زائد کی رقم مزید دی جائے، تاکہ جو ایک چینی کانٹریکٹرز کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق ان کو فنڈز کی فراہمی ہو سکے۔ تو اسی پر اب یہ معاملہ کیبنٹ کمیٹی کے سپرد کیا گیا ہے، تاکہ چینی کمپنی سے جان چھڑانے کے لیے اب ان کو مزید بجٹ دے کر ان کو جتنے بھی کانٹریکٹرز کی مد میں لائبلٹیز ہیں واجب الادا رقم میں فوری طور پر ادا کر دی جائے۔ ٹھیک ہے علی رام، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کو بتائیں کہ لیسکو میں ڈیفیکٹو میٹر سے اربوں روپے کے یونٹس کی ریکوری کمپنی نے خراب کر دی اور خراب ہونے والے میٹرز کو لیبارٹری بھجوایا تھا۔ 2,69,990 خراب نکلے اور میٹرز کا ڈیٹا ڈاؤن لوڈ کیا گیا۔ لیبارٹری رپورٹس کے مطابق 11 کروڑ 83 لاکھ یونٹس کی نشاندہی کی گئی ہے، 2 ارب 75 کروڑ روپے کی بلنگ کر دی گئی ہے۔ بارش میں دیگر ایشوز پر تبدیل ہونے والے میٹرز کا ڈیٹا ڈاؤن لوڈ کیا گیا۔ ملازمین نے میٹرز تبدیل کر کے بجلی چوروں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کی تھی۔ شاہد سپرا اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہد بتائے گا اب ان کے خلاف کیا کارروائی کیا ہوگی محکمہ؟ جی بالکل، لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جانب سے ڈیفیکٹیو اور خراب میٹر سے اربوں روپے کے یونٹس کی ریکوری کی گئی ہے۔ کمپنی کے دستاویزات کی اگر بات کی جائے تو اس میں بارش کے دوران یا دیگر معاملات پر جو صارفین کے میٹرز اتارے گئے تو وہ دوبارہ لیبارٹری رپورٹ بھجوائے گئے، اور لیبارٹری رپورٹ میں اس بات کا انکشاف کیا گیا کہ وہ صارفین جن کے میٹرز کو تبدیل کیا گیا ہے یا پھر جلنے کے بعد نیا میٹرز وہاں پہ نصب کیا گیا ہے، ان کو جب لیبارٹری سے رپورٹ حاصل کی گئی تو 11 کروڑ یونٹس کی نشاندہی کی گئی، جس پر کمپنی کی جانب سے 2 ارب 75 کروڑ روپے کی جو ریکوری ہے اور ڈیٹیکشن بل جو ہے وہ صارفین کو چارج کیے گئے ہیں۔ مجموعی طور پر دستاویزات کی بات کی جائے تو کمپنی کی جانب سے جو لیبارٹری سے ڈیٹا لیا گیا ہے وہ تقریباً 2 لاکھ کے قریب جو صارفین ہیں جن کو میٹرز کو تبدیل کیا گیا تھا، یہ ڈیٹا حاصل کیا گیا اور اسی ڈیٹا کی روشنی میں جو یونٹس وہاں سے نکالے گئے تھے اس پر بلنگ کی گئی ہے۔ لیسکو چیف نے مجاہد پرویز چٹھا نے بتایا ہے کہ وہ صارفین جو ملازمین کی ملی بھگت سے بجلی چوری کرتے ہیں یا پھر خراب میٹر ڈکلیئر کر کے یونٹ چوری کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو ان میٹرز کو لیبارٹری رپورٹ کے لیے بھجوایا گیا تھا اور انہیں رپورٹس کی روشنی میں یہ اربوں روپے کے ڈیٹیکشن بل چارج کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ شاہد سپرا۔ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کے طبی معائنے کے لیے میڈیکل بورڈ قائم کر دیا گیا ہے۔ نیورو سرجن پروفیسر خالد محمود میڈیکل کے بورڈ کے کنوینئر مقرر کر دیے گئے ہیں۔ پیتھولوجسٹ پروفیسر ڈاکٹر سعید احمد، ریڈیولوجسٹ پروفیسر ڈاکٹر سائمہ امیر بورڈ میں شامل ہیں۔ آرتھوپیڈک سرجن پروفیسر ڈاکٹر دلاویز ندیم، اینڈوکرینالوجسٹ ڈاکٹر خدیجہ عرفان بورڈ میں شامل کیے گئے ہیں۔ اور اس بورڈ میں اور کون کون سے ڈاکٹرز شامل ہیں جانتے ہیں، سینئر ہیلتھ رپورٹر زاہد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ زاہد چودھری، آگاہ کیجیے۔ جی، مسلم لیگ نون کے صدر اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے طبی معائنے کے لیے جو ہے وہ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کی جانب سے نیا میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا ہے، جس میں پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود جو کہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز کے سربراہ ہیں ان کو کنوینر مقرر کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پیتھولوجسٹ پروفیسر سعید احمد، ریڈیولوجسٹ پروفیسر ڈاکٹر سائمہ امیر اور آرتھوپیڈک سرجن پروفیسر ڈاکٹر رانا دلاویز ندیم، جبکہ اینڈوکرینالوجسٹ ڈاکٹر خدیجہ عرفان اور آنکولوجسٹ ڈاکٹر محمد عباس کھوکھر جو ہے وہ میڈیکل بورڈ میں شامل ہیں۔ یہ 6 رکنی میڈیکل بورڈ جو ہے وہ نہ صرف تشکیل دیا گیا ہے بلکہ اس بورڈ کو یہ بھی ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اس پہلے جو شہباز شریف کے والدین ہیں جس میں ڈاکٹر عارف حسن خان ہیں، ڈاکٹر عقیل بابری ہیں اور پروفیسر نصر اللہ چودھری، ان سے بھی ساتھ کنسلٹیشن کریں گے اور شہباز شریف کا نہ صرف طبی معائنہ کیا جائے گا بلکہ اس کے ساتھ اس کے ٹیسٹ بھی کروائے جائیں گے اور اس کے بعد میڈیکل بورڈ اپنی ایڈوائس دے گا جس کے مطابق فردر ان کو ٹریٹمنٹ فراہم کیا جا سکے گا۔ ٹھیک ہے زاہد چودھری، بہت شکریہ آپ کا۔ ایک موریا پل گٹر ابلنے سے کئی فٹ تک پانی جمع ہو گیا اور پانی جمع ہونے کے بعد شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہونے لگی ہے۔ شکایات کے باوجود باسا نے مسئلہ حل نہیں کیا۔ شہریوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے ایک موریا پل گٹر ابلنے سے کئی فیٹ تک پانی جمع ہو چکا ہے اور پانی جمع ہونے کے باعث شہریوں کو شدید قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو رہی ہے۔ حسین چودھری اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسین،
بتائیے گا کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں اور واسا میں سے ابھی تک کیوں نہیں کوئی پہنچ سکا؟ قسمت میں غم گر اتنے تھے دل بھی یارب کئی دیے ہوتے. جی صوبائی دارالحکومت لاہور میں مسائلستان کا گڑھ بن کر رہ گیا ہے. کبھی صفائی ستھرائی کی بدترین صورتحال تو کبھی ناقص سیوریج سسٹم کے تحت ابلتے ہوئے گٹر شہر کی حالت زار کی منظر کشی کر رہے ہیں. ابھی ابر کرم کھل کر برسا ہی نہیں کہ ابلتے گٹروں نے اپنا جلوہ دکھانا شروع کر دیا ہوا ہے. میں اس وقت ایک موریا پل کے مقام پر موجود ہوں جہاں پر پورا علاقہ جو ابلتے گٹروں کی نظر ہو گیا ہے. یہاں پر کئی فٹ پانی کھڑا ہو گیا ہے جس کی وجہ سے جو شہری ہیں ان کا جینا دوبر ہو گیا ہے. میرے عقب میں دیکھا جا سکے کہ اس کی وجہ سے جو ٹریفک کی روانی ہے وہ بھی بری طرح متاثر ہوئی ہے اور جو اہلیان علاقہ ہیں ان کو کافی مشکلات درپیش ہیں. متعدد بار شکایات کے باوجود بھی جو واسا کا عملہ ہے وہ یہاں پر تاحال نہیں پہنچ سکا تاکہ جو شہری ہیں ان کو اس مصیبت سے چھٹکارا دلایا جا سکے. ہمارے ساتھ کچھ شہری بھی موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ ان کو کس قسم کی مشکلات درپیش ہیں. جی مجھے سر بتائیے گا کہ یہاں پر کافی پانی کھڑا ہوا ہے, آپ کو کیا مسائل درپیش ہیں؟ سر ممبر ہے اور میں بالکل پاس کا رہائشی ہوں. یہ جب سے یہ آئے ہیں ہمارے صاحب بہادر خان صاحب, یہ ہمارا سارا پاکستان بلکہ ایسا ہی ہے کہ یہ کراچی کا کچرا کنڈی بنے گا. یہ لاہور نہیں رہے گا. یہ میرا دعویٰ چیلنج سن لیں آپ, یہ کراچی کی کچرا کنڈی بنے گا. جی بالکل, جو شہری ہیں وہ بھی شدید غصے کا شکار ہیں اور غصے میں وہ بول رہے ہیں کہ جیسے کراچی کے بارے میں کبھی سنتے تھے کہ وہ کچرا کنڈی بن گیا ہے, لاہور کے بھی اب ویسے ہی حالات ہیں. جو صفائی ستھرائی کی صورتحال ہے وہ بہت بری ہے اور یہاں پر پانی کئی فٹ کھڑا ہو گیا جس کی وجہ سے ان کو مشکلات درپیش ہیں. ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہے. جی گٹر ابلنے سے پانی جمع ہو چکا ہے, ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو رہی ہے اور اس حوالے سے شہریوں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے. بہت شکریہ حسین اولک, ہمیں اس حوالے سے طور پر اپڈیٹ کر رہے تھے. شہر کے نشیبی علاقوں کی بھی سنی گئی. واسا کا قذافی اسٹیڈیم, کشمیر روڈ سمیت شہر کے نشیبی علاقوں سے بارشی پانی کے نکاس کے حوالے سے سسٹم اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. واسا نے سسٹم کی تعمیر اور بحالی کے لیے PC1 پنجاب حکومت کو بھجوا دیا ہے. واسا نے شہر میں بارشی پانی کی نکاسی کے لیے 5 مزید نشیبی علاقوں کے سسٹم میں بہتری لانے کا فیصلہ کیا ہے. 60 کروڑ سے زائد لاگت سے قذافی اسٹیڈیم میں رین واٹر سسٹم اور ڈرینیج کی بہتری کا پلان تجویز کیا گیا ہے. کشمیر روڈ پر 10 کروڑ 90 لاکھ کی لاگت سے واٹر سٹوریج ٹینک تجویز کیا گیا ہے. 20 کروڑ کی لاگت سے کریم پارک اور وارث روڈ کے سیور پوائنٹس کا خاتمہ کیا جائے گا. 30 کروڑ کی لاگت سے ریلوے اسٹیشن کے سامنے سیور پوائنٹس کی بہتری کے لیے سسٹم تجویز کیا گیا ہے. واسا نے 1 ارب 60 کروڑ سے زائد تخمینہ لاگت کے 5 PC1 مرتب کر کے پنجاب حکومت کو بھجوا دیے ہیں. اس سے قبل واسا لارنس روڈ, لکشمی چوک جیسے اہم سیور پوائنٹس بھی ختم کر چکا ہے. تجویز کیے گئے 5 سیور پوائنٹ سے بارشی پانی نکالنا واسا کے لیے چیلنج کی حیثیت رکھتا ہے. گزشتہ روز ہونے والی بارش کے باعث موسم خشک اور سرد ہو چکا ہے. ایئر کوالٹی انڈیکس 150 ریکارڈ کیا گیا ہے. کل بھی موسم خشک اور سرد رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق رات اور صبح کے اوقات میں دھند کا بھی امکان ہے اور اسی حوالے سے آپ کو مزید بتائیں گی سعدیہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعدیہ خان بتائیے گا. جی ہاں, موسم کی صورتحال کی بات کرتے ہیں تو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب, خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بارش ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ شمالی علاقہ جات میں برف باری کی وجہ سے سردی کی لہر میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اس سردی کی لہر کے اضافے کے ساتھ ساتھ محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں, خاص کر جو میدانی علاقے ہیں پنجاب کے, وہاں پر دھند بھی چھائے گی. اسی طرح سے کہا یہ جا رہا ہے کہ کل لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں مطلع صاف اور خشک رہے گا, جبکہ سردی کی لہر میں اضافہ ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ صبح اور رات کے اوقات میں دھند میں بھی اضافہ دیکھنے میں آئے گا. آج دن کے اوقات میں لاہور کا پارا تقریباً 19 رہا, جبکہ ابھی اگر لاہور کے موسم کی بات کرتے ہیں تو سردی جو ہے وہ واضح طور پر محسوس ہو رہی ہے. ہوائیں بھی چل رہی ہیں اور خنکی میں اضافہ ہونے کی وجہ سے درجہ حرارت جو ہے وہ بھی کم ہو کے رہ گیا. تو ابھی کا درجہ حرارت خاص کر لاہور کا جو ہے وہ 7 اور کہا یہ جا رہا ہے کہ رات کے اوقات میں 5 تک جانے کا امکان ہے. کل لاہور میں موسم جو ہے وہ خشک رہے گا. کہا یہ جا رہا ہے کہ کل سورج بھی نکلنے کے امکانات ہیں. اگر سورج نکل آتا ہے تو خنکی میں کمی واقع ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ دھند کے معاملات. بہت شکریہ سعدیہ خان. رحمان پورہ میں لیسکو کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے. لیسکو کی جعلی ٹیم کا سرغنہ مرزا امجد علی گرفتار کر لیا گیا ہے. جعلی ٹیم نوٹسز دے کر صارفین کو بلیک میل کرتی تھی اور ان کا سرغنہ گرفتار کیا گیا ہے. اسی کارروائی کا احوال جانتے ہیں شاہد سپرا سے. شاہد سپرا, آگاہ کیجیے. جی بالکل, یہ رحمان پورہ کے علاقے میں لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جعلی ٹیم کا سرغنہ مرزا امجد علی جو ہے اس کو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے.
एक्सीएन गुलबर्ग डिवीजन फयाज अहमद ने बताया है कि ये जो मज़कूरा शख्स है ये मुतअद्दिद बार सार्फिन को जाली नोटिस सर्व कर रहा था और उनको बिजली चोरी करने के हवाले से ब्लैकमेल करके मुबैना तौर पर भारी रिश्वत भी तलब कर रहा था। आज इस शख्स को पकड़ा गया है और उसके खिलाफ अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दी जा रही है। अगर इसके साथ कंपनी का कोई मुलाजिम मुलविस हुआ जो सार्फिन को ब्लैकमेल करके उनसे रिश्वत तलब कर रहा था तो उसके खिलाफ भी महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ताहम जिसको रंगे हाथों पकड़ा गया इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा के पुलिस के हवाले किया जा रहा है। जी ठीक है शाहिद, बहुत शुक्रिया आपका। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में मेडिकल सहूलत का फुकदान। यूएटी मेडिकल सेंटर में शाम की तिब्बी इलाज मुआवजे के हवाले से सहूलियात बंद कर दी गई। एक माह कबल शाम के औकात में मौजूद डॉक्टर का कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ। एक माह से डॉक्टर तैनात न होने से शाम की शिफ्ट खत्म कर दी गई है। यूएटी के असातिज़ा और मुलाजमीन दोनों परेशान हैं। ना ऐलान ना इश्तिहार, सरकारी मुलाजमतों के चोर दरवाजों का बड़ा इंकशाफ हुआ है। सरकारी मुलाजमतों के लिए मनपसंद अफराद की भर्ती के खुफिया तरीके बेनकाब हो गए। प्रोजेक्ट पोस्ट पर तैनात करके खजाने को 1 अरब रुपए से ज़ायद का नुकसान पहुंचाया गया है। क्या हुकूमत, क्या अफसर, क्या सियासतदान, मुलाजमतों के मामले में सब हुए पैसे के कदरदान। पंजाब के सूबाई महकमों में गैर कानूनी भर्तियों करने पर पहली बार ऑडिट पैरा लग गया। ऑडिट पैरा में निशानदेही की गई है कि मौजूदा दौरे हुकूमत के माली साल 2019-2020 में 10 ऐसी भर्तियों के केस सामने आए हैं जिनसे कौमी खजाने को 1 अरब रुपए से जायद का नुकसान पहुँचाया गया है। जराये ने बताया है कि पंजाब प्रोजेक्ट पोस्टों के नाम पर बगैर इश्तिहार मनपसंद भर्तियाँ हुई और प्रोजेक्ट पोस्टों पर होने वाली भर्तियों को लाखों रुपए की तनख्वाहें दी जाती रही हैं। महकमा खजाना ने ऑडिट में निशानदेही होने पर जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया है। पंजाब में मुतअद्दिद सेक्रेटरीज की अहम तरीन असामियाँ खाली हैं। तैनातियाँ न होने से इंतजामी उमूर बुरी तरह से मुतासिर होने लगे हैं। पंजाब में 5 अहम महकमों के सेक्रेटरीज की असामियों समेत मुतअद्दिद दीगर असामियाँ खाली हैं। अहम नशिस्तों पर तैनातियाँ न होने से इंतजामी अमूर बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं। सेक्रेटरीज न होने से महकमों की हालत भी इंतहाई खराब है, जबकि इंतजामी के साथ महकमाना अमूर भी मुतासिर हो रहे हैं। पंजाब में सेक्रेटरीज औकाफ, सेक्रेटरी लिटरेसी, सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन और सेक्रेटरी MPDD की असामियाँ खाली हैं। दूसरी जानिब चेयरमैन वजीर आला टीम की सीट भी खाली है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी अर्बनाइजेशन, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी सर्विसेज इकोनॉमी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी रूरल इकोनॉमी की असामी भी खाली हैं। मज़कूरा असामियाँ खाली होने से गुड गवर्नेंस पर भी सवालात उठ रहे हैं, जबकि सूबे के दीगर शहरियों से आने वाले साइलिन को भी मुश्किलात का सामना है। तलबा में किताब पीने का शौक पैदा करने का फैसला। पंजाब हुकूमत ने सूबे भर में लाइब्रेरियां बनाने का प्लान तैयार कर लिया है। लाहौर के 35 स्कूलों समेत पंजाब के 410 हाई स्कूल्स में लाइब्रेरीज बनाई जाएंगी। सरकारी स्कूलों के तुलबा के लिए खुशखबरी। तुलबा में किताब बीनी का शौक पैदा करने के लिए 410 हाई स्कूलों में लाइब्रेरियां बनाई जाएंगी। लाइब्रेरियां बनाने के लिए करोड़ों रुपए की फंड्स मुख्तस कर दिए गए हैं। लाहौर के 35 हाई स्कूलों में भी लाइब्रेरियां बनाई जाएंगी। लाइब्रेरी के लिए पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड से मंजूर शुदा किताबें रखी जाएंगी। लाइब्रेरी से मुतल्लिक तुलबा के लिए खसूसी क्लासेस का एहतमाम किया जाएगा। 6ठी से 8वीं जमात के तालिब इल्म लाइब्रेरी से इस्तेफादा कर सकेंगे। महकमा स्कूल एजुकेशन के मुताबिक तुलबा को लाइब्रेरी की मेंबरशिप मुफ्त फराहम की जाएगी। हुकूमत का सरकारी स्कूल के असातिज़ा से कौमी खुशहाली सर्वे करवाने का फैसला। तरबियत याफ्ता असातिज़ा घर घर जाकर मुस्तहिक अफराद की शिनाख्त करेंगे। तस्दीक शुदा अफराद ही खिदमत कार्ड, हेल्थ कार्ड, एहसास प्रोग्राम और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफीद हो सकेंगे। हुकूमत ने कौमी खुशहाली सर्वे सरकारी स्कूलों के असातिज़ा से कराने का फैसला किया है। ऑनलाइन सर्वे के लिए तरबियत याफ्ता असातिज़ा को टैब फराहम किए जाएंगे। असातिज़ा घर घर जाकर मुस्तहिक अफराद की शिनाख्त करेंगे। जिला लाहौर में मास्टर ट्रेनर्स के लिए तरबियत का आगाज कर दिया गया है। ट्रेनिंग 9 जनवरी तक गवर्नमेंट सेंट्रल मॉडल स्कूल रेटिंगटन रोड में जारी रहेगी। मास्टर ट्रेनर्स अपनी तहसील में डाटा कलेक्टर्स को तरबियत देंगे। असातिज़ा के जरिए सर्वे फरवरी-मार्च में करवाया जाएगा। सर्वे का मकसद मुस्तहिक अफराद की शिनाख्त करना है। तस्दीकशुदा अफराद खिदमत कार्ड, हेल्थ कार्ड, एहसास प्रोग्राम और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफीद हो सकेंगे। पहले मरहले में 51 असातिज़ा को बतौर मास्टर ट्रेनर्स तरबियत फराहम की जाएगी। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए